खिलाफत उस्मानिया का दौर इस्लामी तारीख का सुनहरा दौर था। ये एक ऐसा वक्त था जब उम्मत मुस्लिमा कभी बाज़ंतीनियों तो कभी मंगोलों के हाथों तबाह हो रही थी। ऐसे वक्त में उम्मत को नई और अज़ीमुश्शान रियासत बनाए जाने की ज़रूरत थी। 656 हिजरी बा मुताबिक 1258 ईस्वी एक तुर्क सरदार अर्तुगरुल गाजी के यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई जिसका नाम उस्मान रखा गया। उस्मान ने मुसलमानों की तकदीर बदल डाली और इन्हीं के हाथों सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी। उस्मान बे, गुंदोज बे, बाला खातून और मलहून खातून सरदारी खेमे में मौजूद होते हैं। बाला खातून कहती हैं कि हमारे कबीले का मुस्तकबिल यानी हमारे बच्चे अब हमारे साथ हैं, शुक्र है अल्लाह का। तो उस्मान बे सबसे कहते हैं कि अब हम जो सबसे पहला किला फतह करेंगे वो एनेगोल होगा और उसके लिए हमें ज़्यादा तलवारें चाहिए, जिसके लिए ज़्यादा मिकदार में लोहे की ज़रूरत पड़ेगी। इसलिए पहले हम एनेगोल की कानों पर कब्ज़ा करेंगे और इस मकसद के लिए दाऊद उस्ताद भेस बदल कर कानों का जायज़ा लेने के लिए वहाँ पहुँच गए हैं। ये सुनकर गुंदोज बे खुशी से कहते हैं कि ए माशाअल्लाह। उसके बाद उस्मान बे बताते हैं कि इज़्नी के गवर्नर सागरोस से मिलने हमारे कबीले आ रहे हैं, उनकी मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। तो बाला खातून जवाब देती हैं कि इज़्निक में कई दिनों तक हमारी मेहमान नवाजी की बातें होंगी इंशाअल्लाह। दाऊद उस्ताद, चरगुताई और गेंचा पे ये सब कान में भेस बदल कर दाखिल होते हैं। तो निकोला का एक आदमी उन्हें शक्की नज़रों से देखता है लेकिन अंदर जाने देता है। फिर तीनों अंदर जाकर गार का जायजा लेते हैं और कबीले वापस रवाना हो जाते हैं। निकोला, रोगाटोस और कोसिस हमान काया में मौजूद होते हैं और निकोला कहता है कि पापा ग्रेगर को एक काम सौंपा था और उससे वो भी ना हो सका। सिर्फ बारूद को उनकी जगह पर पहुंचाना था और सोबुत को जलाना था, लेकिन वो ये तक ना कर सका। खुदावंद चाहे उसे माफ कर दे लेकिन मैं कभी नहीं करूंगा। ये सुनकर रोगाटोस गुस्से से कहता है कि निकोला, पापास ग्रेगर मेरा दोस्त था और ये मत भूलो कि उसने हमारे मकसद के लिए अपनी जान दी है। निकोला और रोगाटोस की लड़ाई देखकर मिकाइल कोसिस कहता है कि तुम एक मरे हुए पापास के लिए क्यों लड़ रहे हो। इतने में वहां गवर्नर सागरोस और उनकी बेटी आ जाते हैं और सागरोस गुस्से से पूछता है कि उस्मान जब मुझसे मिलने नेकिया आ रहा था तो उस पर रास्ते में किसने हमला किया था। तो निकोला, जो कि पहले ही गुस्से में बैठा होता है, तल्ख होकर ऊंची आवाज में कहता है कि मैंने किया था उस्मान पर हमला। तुम जो उसके साथ मुआहदा कर चुके हो और उसके साथ मिलकर हमें बर्बाद करने वाले भी तुम हो और गुस्सा भी तुम ही कर रहे हो। गवर्नर सागरोस कहता है कि मैं उस्मान बे से मिलने काई कबीले जा रहा हूँ और अब से मेरा माल और कारवान भी वही संभालेंगे, फिर ये तुम्हारे लिए आसान हो या मुश्किल हो। तो रोगाटोस तंजिया लहजे में कहता है कि इस दुनिया में हर कोई हर ओहदे पर ज़्यादा देर नहीं रहता। चलो ठीक है, अल्लाह हाफिज। ये सुनकर सागरोस और उसकी बेटी वहाँ से चले जाते हैं। तुर्गुत बे अपने खेमे में बैठकर अपनी तलवार साफ कर रहे होते हैं कि तभी उनका एक आदमी इजाज़त लेकर अंदर दाखिल होता है और उसके साथ कॉर्नेलिया भी खेमे में आती है। उसे देखकर तुर्गुत बे हैरान हो जाते हैं और उससे पूछते हैं कि कॉर्नेलिया, आप यहाँ कैसे। तो कॉर्नेलिया जवाब देती है कि मुझे मारी ने आपके पास एक खबर पहुंचाने के लिए भेजा है। यह सुनकर तुर्गुत बे तजस्सुस से खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि मैं सुन रहा हूं। कॉर्नेलिया बताती है कि गवर्नर कोसिस मारी की शादी जबरदस्ती निकोला से करना चाहते हैं और उन्हें मजबूर कर रहे हैं। कल शादी है और मारी चाहती है कि आप उसे बचा लें। तुर्गुत बे पूछते हैं कि मारी मुझ पर इतना भरोसा क्यों कर रही है। तो कॉर्नेलिया कहती है कि जब आप उसे बचाएंगे तो खुद ही पूछ लीजिएगा। फिर तुर्गुत बे कॉर्नेलिया को जाने को कहते हैं और अपने आदमी से कहते हैं कि कॉर्नेलिया को वापस छोड़ा। गवर्नर सागरोस और उसकी बेटी हीरा अपने घोड़ों पर सवार काई कबीले में दाखिल होते हैं। तो उस्मान बे समेत बाकी सब लोग भी उनके इस्तकबाल में खड़े हो जाते हैं।
پھر سرداری خیمے کے باہر میدان میں سپاہی تلواروں کا رقص کر کے دکھاتے ہیں اور دوسری مختلف قسم کی مشقیں بھی کرتے ہیں جسے دیکھ کر سب لوگ لطف اندوز ہوتے ہیں۔ پھر ساگروس اپنی بیٹی کا تعارف سب سے کرواتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ میری بیٹی ہیرا ہے، یہ آپ سب لوگوں سے ملنا چاہتی تھی۔ پھر ہیرا کہتی ہے کہ جب آپ ہمارے قلعے آئے تو میں آپ لوگوں سے مل نہیں پائی، تو بس اسی لیے ملاقات کرنا چاہتی تھی اور قبیلہ دیکھنا چاہتی تھی۔ یہ سن کر سیلجان خاتون کہتی ہیں اگر ایسا ہے تو خیمے میں جانے سے پہلے ہم تمہیں قبیلہ دکھاتے ہیں، اور عثمان بے ساگروس سے کہتے ہیں آئیے تو پھر ہم خیمے میں چل کر کچھ بات چیت کر لیتے ہیں۔ گورنر ساگروس اور اس کی بیٹی سوگت کا دورہ کرنے کے لیے اور شیخ ایدابلی سے ملنے کے لیے سوگت آتے ہیں، تو جولیا اور اس کے آدمی ترکوں کے بھیس میں وہاں پہلے سے موجود ہوتے ہیں تاکہ گورنر ساگروس کو عثمان بے کے پاس ہوتے ہوئے نقصان پہنچایا جا سکے اور ساگروس عثمان کے خلاف ہو جائے، لیکن بار بار مارنے کی کوشش کرنے پر بھی مار نہیں پاتے کیونکہ کوئی نہ کوئی سپاہی آگے آ جاتا ہے۔ پھر جب عثمان بے، شیخ ایدابلی، بالا خاتون، سیلجان خاتون، ملخون خاتون اور باقی سب لوگ کھانے کی بڑی سی میز پر کھانا کھانے کے لیے تشریف رکھتے ہیں اور دعا مانگ کر کھانا شروع کرتے ہیں، تو تبھی جولیا کے دو آدمی ہاتھ میں کھانے کی تھال لیے اندر داخل ہوتے ہیں اور تھال پھینک کر ساگروس اور اس کی بیٹی پر زہریلے تیر چلا دیتے ہیں۔ ساگروس کو تو تیر لگ جاتا ہے، لیکن ہیرا کے آگے گوکتک آ جاتا ہے اور ہیرا کو لگنے والا تیر گوکتک کو لگ جاتا ہے۔ پھر عثمان بے اور گوکتک اپنا اپنا خنجر نکال کر جولیا کے دونوں آدمیوں کو مار دیتے ہیں۔ عثمان بے، بالا خاتون، ہیرا اور کمرال ابدال گورنر ساگروس کے ساتھ شفا والے کمرے میں موجود ہوتے ہیں۔ کمرال ابدال ساگروس کی مرہم پٹی کر کے اس کو دوائی پلاتے ہیں۔ عثمان بے کمرال ابدال سے پوچھتے ہیں کہ اب کیسی طبیعت ہے ان کی، تو کمرال ابدال جواب دیتے ہیں کہ میں نے دوائی پلا دی ہے لیکن زہر بہت طاقتور ہے۔ تو عثمان بے کہتے ہیں ایسا مت کہیے کمرال ابدال، آپ تو یہاں سب سے زیادہ بہتر علاج کرنے والے ہیں، ان کا علاج کریں، یہ ضرور ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ۔ اپنے باپ کے بارے میں یہ سب باتیں سن کر ہیرا رونے لگتی ہے، تو بالا خاتون اسے حوصلہ دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ چپ کر جاؤ ہیرا، آپ کے بابا کو کچھ نہیں ہوگا، وہ بہت جلد صحت یاب ہو جائے گے۔ پھر عثمان بے کمرال ابدال سے پوچھتے ہیں کہ گوکتک کی حالت کیسی ہے، تو کمرال ابدال بتاتے ہیں کہ میں نے اسے بھی دوائی دے دی ہے، وہ دوسرے کمرے میں ہے۔ عثمان بے اور ہیرا گورنر ساگروس کے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ تبھی گورنر ساگروس کو ہوش آ جاتا ہے اور وہ عثمان بے کا شکر ادا کرتا ہے، آپ نے میرے پاس بیٹھ کر میرے ہوش میں آنے کا انتظار کیا اور میری بیٹی کی زندگی بھی بچائی، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ پھر عثمان بے کہتے ہیں آپ کا علاج کمرال ابدال نے کیا ہے، وہ اس کے ماہر ہیں، اور ہیرا کی جان میرے سپاہی گوکتک نے بچائی ہے، اب آپ آرام کیجئے، آپ کو اس کی ضرورت ہے۔ یہ کہہ کر عثمان بے کمرے سے باہر چلے جاتے ہیں۔ عثمان بے گندوز بے اور اپنے باقی ساتھیوں سے کہتے ہیں کہ ہم لوگ ساگروس کے ساتھ اناکول جائیں گے اور بنا اپنی تلوار استعمال کیے راستہ پار کروائیں گے، اس کے بعد ہم کان پر حملہ کریں گے، ہمارے پہلے سے اندر موجود آدمی اندر والوں کو مار دیں گے اور ہم باہر کھڑے سپاہیوں کو سنبھال لیں گے، بالکل بھیڑیے کی طرح۔ پھر سب لوگ جی حضور کہتے ہیں۔ اب کیا عثمان بے کان پر حملہ کرنے میں ہو جائیں گے کامیاب یا کھونا پڑے گا ان کو اپنا کوئی ساتھی؟ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے کرلس عثمان سیزن 3۔ یہ کرلس عثمان سیزن 3۔